अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद इकबाल और आप देख रहे हैं साउथ पंजाब डिजिटल। नाज़रीन, आप जानते हैं कि पाकिस्तान ने हमेशा से जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं उन्हें मुंह तोड़ जवाब दिया है। इसी तरह की हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से एक और बड़ी कार्रवाई, एक और बड़ी कामयाबी जो है वो मंजर आम पर आती है। एक बड़ा ऑपरेशन किया जाता है। मैं आपको बताता चलूं कि 21 फरवरी 2026 को बन्नू में दहशत गर्दों की जानिब से, फितनतुल ख्वारिज की जानिब से एक अटैक किया जाता है। उस अटैक के नतीजे में लेफ्टिनेंट कर्नल गुलफराज साहब जो है वो शहीद हो जाते हैं। उनकी शहादत का बदला ले लिया गया है। ये बदला कैसे लिया गया, ये अटैक, ये पाकिस्तानी फोर्सेस की जानिब से ये कामयाबी कैसे हासिल की गई है, ये जो ऑपरेशन था कैसे आगाज़ हुआ, कैसे अपनी कामयाबी को पहुंचा, इन तमाम तर चीज़ों पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है सीनियर दिफाई तज्ज़ियाकार खालिद बेग साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र है। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा सबसे पहले कि क्या ये जो खारजी है ये दोबारा से पाकिस्तान में आना शुरू हो चुके हैं या ये जो पाकिस्तान में छुपे हुए हैं वो बाहर निकल रहे हैं? देखिए, इस वक्त ऐसा तो नहीं है कि बरास्ता बॉर्डर जो है वो उनकी आमद जारी हो। वहाँ तो हमारी फ़ौज ने बड़ा ही सख्त तरीके की नाकाबंदी जो है कर रखी है। हालांकि बहुत तवील बॉर्डर है और उसमें दुश्वार गुजार रास्ते भी हैं जहाँ से आमद हो सकती है। इसके बावजूद आपने बिल्कुल सही निशानदेही की कि बेसिकली ये बहुत सारे ऐसे सहूलतकार हैं जो पाकिस्तान के अंदर जो है कैमोफ्लेज्ड हैं और पहले से ही यहाँ छुपे हुए हैं। अब उन्हें तलाश करना ये एक बहुत ही जान जोखों का काम है जो हमारे खुफिया अदारे जो हैं उनके अफसरान और जो जवान हैं वो सर अंजाम दे रहे हैं और ये बहुत मुश्किल काम है। उसकी वजह ये है कि दुश्मन की खचार में घुसकर या उन इलाकों में घुसकर जहाँ उनके छुपे होने की जो है वो एक उम्मीद मौजूद हो या उन्हें तलाश करना इतना मुश्किल काम है कि जिसमें आप अपनी जान जो है वो हथेली पर, यूँ कह लें कि अपने घर बार से, अपने बीवी बच्चों से, माँ बाप से, दोस्त अहबाब से ये सोच कर रुखसत हो रहे होते हैं कि अब शायद वो वापस ना आ सकें और मुल्क पर कुर्बान हो जाएं। ये उन्हीं की काविशों का नतीजा है। इसलिए जब भी ऐसा कोई ऑपरेशन होता है तो कहा जाता है कि ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है, लेकिन उन इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जो है उसको सरअंजाम देने वाले कौन हमारे पाकिस्तानी बेटे हैं उनका जिक्र कहीं नहीं होता, लेकिन उसका सेहरा जो है बहरहाल उस कामयाबी का उनके साथ जाता है। इसी तरीके से ये जो 19 तारीख को। तो सर ये बताइएगा कि बन्नू में ये जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया है ये किस तरह किया गया और इसमें कौन से मेन किरदार थे? 2 खारिज मेरे ख्याल से मारे गए हैं, ये कितने मतलूब थे, इनकी क्या हिस्ट्री थी? देखिए, उसमें सबसे अहम ये है कि एक तो खुदकश बमबार था और दूसरा जो है वो उसमें एक अहम जो है वहीदुल्ला था। वहीदुल्ला का उसने अपना जाली नाम एक इफ्तिखार रखा हुआ था। ये जो है वो कर्नल गुल जो है उनकी शहादत जो है उसका भी सहूलतकार था और कबल इसी भी ये कुछ बहुत सारे खुद धमाकों में सहूलतकारी करता रहा था। तो हमारे खुफिया अदारे जो है वो उसकी तलाश में थे, उसकी खोज में थे और जब उसकी बन्नू के एक इलाके में मौजूदगी जो है वो ज़ाहिर हुई और उसकी सही मायनों में निशानदेही हो गई तो फिर उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन किया गया। तो जब वो उनके ऊपर हमला हुआ और वो मारे गए तो पता चला कि उनमें एक खुदकश बमबार था और दूसरा जो है वही था इफ्तिखार नामी जो है दहशत गर्दों का लीडर, और वो यहाँ उसके बाकायदा जो है उसके सरों की कीमत भी रखी गई थी और बहुत ही मौसर समझा जाता था दहशत TTP के लिए भी। तो पाकिस्तान की ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है। एक तो ये हो गया कि हमने अपने शहदा का जो है वो बदला भी ले लिया और दूसरा ये है कि ये दहशत गर्दों को एक भारी नुकसान भी पहुँचा है इस ऑपरेशन से। वहाँ से बहुत सारा हौसला भी मिला, उनके खुफिया ठिकानों से खुद के जैक से भी मिली। लेकिन ये है कि ज़रूरत इस बात की है कि अब ये सिलसिला जो है ये जारी तो है लेकिन अवाम भी जो है इसमें अपना किरदार अदा करे और अवाम अपना किरदार इस अंदाज से अदा कर सकती है कि वो भी अपने इलाकों में या अपने जहाँ सराउंडिंग में कोई मशकूक अफराद हैं उनकी निशानदही करें और उन पर नज़र रखें कि अगर कोई ऐसा बंदा जो कि जिसकी हरकत मशकूक हों या इस तरीके के कोई तरीक़ाकार है तो उस पर जो है वो नज़र रखी जानी चाहिए और ये बहुत ज़रूरी है। तो सर अभी पाक अफ़गान बॉर्डर जो है उसकी मौजूदा सूरत हाल क्या है? देखिए, पाक अफ़गान जो बॉर्डर है वहाँ तो पहले भी बात की और वो ये था कि वहाँ पर नाकाबंदी तो बहुत सख्त है और वहाँ से इस तरीके से आमदोरफ्त नहीं हो रही। और फिर एक और हैरान कुन बात यह कि हमारे अपने मुल्क के अंदर चूँकि अब दहशत गर्दी के बहुत सारे वाक़यात जो हैं वो कंट्रोल हो चुके हैं। उसकी वजूहत ये है कि जिस वक्त उन्होंने बाकायदा 52 हमारी पोस्ट बॉर्डर मकामात से अफ़गान रजीम के दहशत गर्दों ने हमला किया था और पाकिस्तान ने जिस तरीके से जो है उनके ख़िलाफ़ ना सिर्फ कार्रवाई की
ان کی بہت ساری پوسٹ جو ہے وہ تباہ کر دی، ان کے اسلحہ کے ڈپو تباہ کر دیے، بگرام ایئر بیس تباہ کر دیا، کابل کے اندر جو تھے خفیہ ان کے ایسے ٹھکانے جہاں انہوں نے بارود اور دھماکہ خیز مواد بھی رکھا ہوا تھا اور دہشت گردوں کو تربیت بھی دی جاتی تھی، اور بظاہر انہوں نے یہ ظاہر کر رکھا تھا کہ یہ کوئی ہسپتال ہے، تو وہ اس طرح کے مراکز بھی تباہ کیے گئے۔ لیکن اس کے باوجود جو ہے ہمارے ہاں ایسے عناصر جو کہ پاک فوج کے بارے میں تانا زنی اور اس سے باز نہیں آ رہے، وہ اس کو کہہ رہے ہیں کہ جناب اس وقت چونکہ ہماری فوج جو ہے وہ ایک امن و امان اور اس سلسلے میں مصروف ہے، تو دیکھ لیں جناب کیسے نہ دہشت گردی ہو رہی ہے، وادی تیرہ میں بھی امن ہے، ہر طرف امن ہے۔ اور بھائی خدا کا نام لیں، ہمارے جوان اب بھی شہید ہو رہے ہیں، دہشت گردوں کے خلاف لڑ رہے ہیں، افغانستان کے بارڈر پر جو ہے وہ دہشت گردی کے خلاف جنگ جو ہے وہ اب بھی جاری ہے۔ تو ان حالات میں جو ہے امن تو ہونا ہی تھا نا، اور اس کو اگر یہ رنگ دے رہے ہیں تو یہ پھر انہیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے، اور ایسے عناصر جو ہے ان کی سرکوبی جو ہے ان کے باقی جو دوست احباب ہیں ان کو بھی کرنی چاہیے، انہیں سمجھانا چاہیے کہ ملک ہے تو سارا کچھ ہے، اور ملک کی سلامتی جو ہے اس کی ضامن ہماری فوج ہی ہے، اور ہمارے یہ فوج کے افسران اور جوان ہی ہیں جنہوں نے دن رات جو ہے اپنی جو ہے قربانیوں کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رکھا ہوا ہے۔ تو اس حوالے سے بارڈر جو ہے کم از کم کافی حد تک اب محفوظ ہی ہے۔ اچھا سر، اس میں ایک اور اہم پوائنٹ جو ہے کہ افغانستان کے ساتھ ہماری جو ٹریڈ ہے وہ بند ہو چکی ہے، اب پاکستان جو ہے وایا ایران اور وایا چین جو ہے ٹریڈ کرے گا اور آگے تک اپنا جو سامان ہے وہ پہنچائے گا، جو اپنی اشیاء ہے انہیں سیل کرے گا مارکیٹ میں۔ تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ پاکستان کو اس سے کیا فائدہ ہوگا اور افغانستان کو اس کا کیا نقصان ہوگا؟ دیکھیے افغانستان کا تو بہت زیادہ نقصان ہو چکا ہے، وہ ادھر ملا ہیبت اللہ اور ان کا ایک جو کابل گروپ ہے یا جو قندھار گروپ ہے ان کے درمیان جو کشیدگی اور جو ایک باقاعدہ ایک خانہ جنگی کی سی کیفیت جو ہے اس کا نقصان تو وہاں کی عوام کو ہو ہی رہا ہے۔ پھر وہاں پر بھی ایسے طبقات موجود ہیں جو کہتے ہیں کہ پاکستان میں چونکہ انہوں نے پیسے پکڑے ہوئے ہیں انڈیا سے سہولتیں لے رہے ہیں، وہ انڈیا سے اور دیگر مفادات بھی لے رہے ہوں گے، تو ان کا طریقہ کار یہ ہے کہ پاکستان کے خلاف جو ہے یہ سلسلہ جو ہے جاری رہے، لیکن وہاں ایسے افغان بھی موجود ہیں اس رجیم کے اندر ہی یا اس میں جو کابل کے اپنا افغان ہیں، تو وہ نہیں چاہتے کہ یہ سلسلہ ہو، تو ان کی کوشش تو ہے، لیکن نقصان تو وہاں کی عوام کو ہو رہا ہے، اور عوام کا تو بہت زیادہ نقصان ہو چکا ہے، اور عالمی میڈیا اس کے حوالے سے بہت سارے رپورٹ دے چکے ہیں، اور اقوام متحدہ بھی بتا چکا ہے کہ اس کی عوام جو ہے وہ بہت مشکل میں ہے، کیونکہ ٹریڈ بند ہے۔ تو پہلے بہت ساری چیزیں جو تھیں وہ جاتی تھی براستہ پاکستان جاتی تھیں، اور اب پاکستان کا جو ہے وہ چونکہ تجارت نہیں ہو سکتی، اور دوسری طرف جو ہے وہ جو ان کے ذہن میں تھا کہ اب ایران سے ہم کریں گے، تو ایران نے جس طریقے سے غداری کی اور ایران کو نقصان پہنچایا، تو وہ ایرانی جو ہے وہ اس حوالے سے ان کو اجازت دینے کے لیے تیار نہیں ہے اب دوبارہ۔ تو پھر پاکستان نے، چین نے باقاعدہ جو ہے، اور تاجکستان، یہ جو باقی جو ریاستیں ہیں ہماری یہ مشرق وسطیٰ کی، ان کے ساتھ مل کر جو ہے یہ سارا جو ہے ایک سلسلہ شروع کیا ہے، اور ہماری یہ ریاستیں جو ہے اسلامی، تو یہ بھی اس میں شامل ہیں، اور ان کی کوشش ہے کہ پاکستان کے ساتھ ٹریڈ کیا جائے، اور اس میں سڑک وہی استعمال ہو رہی ہے جو انڈیا نے بندر عباس سے ایک جو ہے بنائی تھی، اور اس کا فائدہ جو ہے اب پاکستان اور یہ باقی ملک جو ہے ہم سب جو ہے مل کے اٹھا رہے ہیں۔ سر بہت شکریہ۔ ناظرین، آپ نے تمام تر تفصیلات جانی کہ کس طرح سے ہماری افواج پاکستان کی جانب سے، سیکیورٹی فورسز کی جانب سے امن کو برقرار رکھنے کے لیے جتنے بھی خارجی ہیں ان کے خلاف جو ہے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیے جاتے ہیں، نہ صرف آپریشن بلکہ کامیاب آپریشن کیے جاتے ہیں کہ جو فتنۃ الخوارج اور فتنۃ الہندوستان ہوتے ہیں انہیں جہنم واصل کیا جاتا ہے۔ اسی طرح سے پاک افغان بارڈر جو ہے وہاں پر اب امن ہے، کسی بھی خارج کو یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ بارڈر کراس کر سکے، نہ ان کی اب ہمت ہو رہی ہے، کیونکہ جیسے ہی کوئی بارڈر سے اندر گھسنے کی کوشش کرتا ہے تو ہماری فورسز کی جانب سے جہنم واصل کر دیا جاتا ہے۔ امید کرتے ہیں آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اس پروگرام کے حوالے سے آپ کیا رائے رکھتے ہیں کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ اپنے میزبان محمد اکمل کو دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔